अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन 7 जगहों पर बिस्मिल्लाह मत पढ़ना वरना इस्लाम से खारिज हो जाओगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, कुरान मुक़द्दस अल्लाह की अजीम किताब है। ये बहुत ही बरकत वाली किताब है। इस किताब की हर आयत मोमिनों के लिए शिफा है। इसके एक एक हर्फ में 10-10 नेकियां अल्लाह ने मुकर्रर फरमाई हैं। कुरान मुक़द्दस दुनिया और आखिरत की परेशानियों का इलाज है। यह रहमतों का ख़जाना भी है, लेकिन इस अजीम रहमत वाले ख़जाने से आपको मालामाल होना हो तो पहले सच्चे दिल से बिस्मिल्लाहिर्रहमान पढ़ो, फिर इस ख़जाने को खोलो और ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की रहमतें हासिल करो। नाजरीन, जब कुरान मुक़द्दस जैसी अजीम किताब बग़ैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के नहीं खुलती तो दूसरे जायज़ काम में बरकतें बग़ैर बिस्मिल्लाह पढ़े कैसे हासिल होंगी। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बिस्मिल्लाह के बारे में सवाल किया। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अल्लाह ताला का नाम है, अल्लाह ताला के बड़े नामों में से एक है। इसमें इस कदर नज़दीकियाँ हैं जैसे आँख की स्याही और सफ़ेदी में। जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जब ये आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उतरी तब बादल मशरिक़ की तरफ छट गए, हवाएं सकीन हो गईं, समंदर ठहर सा गया, जानवरों ने भी अपने कान लगा लिए, ऊपर आसमान से ओले गिरने लगे और फिर परवरदिगार आलम ने अपनी इज़्ज़त और जलाल की कसम खाकर फरमाया कि जिस चीज़ पर मेरा ये नाम लिया जाएगा उसमें ज़रूर बरकत होगी। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जहन्नुम की 19 धारकों से जो बचना चाहता है वे बिस्मिल्लाहिर्रहमान पढ़ता रहे। इसमें भी 19 हुर्फ हैं, हर हुर्फ हर फरिश्ते से बचाव बन जाएगा। वहीं इब्ने अतिया ने फरमाया, कुछ ऐसी जगह भी हैं जहाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमान पढ़ना हराम है। कुछ लोगों की आदत बन जाती है कि वे हर काम करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं, लेकिन कुछ मकाम ऐसे होते हैं जहाँ बिस्मिल्लाह पढ़ना जायज़ नहीं। तो मोहतरम नाजरीन, आपने सुना ही होगा कि हर काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए, क्योंकि इसके मायने हैं अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। यानी हम अपने इस काम को अल्लाह के नाम से शुरू कर रहे हैं ताकि अल्लाह ताला हमारी उस काम में बरकत अता फरमाए। बिस्मिल्लाह पढ़ने के फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर कोई इंसान किसी काम को बिस्मिल्लाह पढ़कर करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके काम में बरकत अता फरमाता है, और ये सुन्नत भी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे मकाम पर हमें बिस्मिल्लाह पढ़ने की ताकीद फरमाई है और बिस्मिल्लाह पढ़ने का हुक्म दिया है। अगर आप कोई भी नेक काम शुरू कर रहे हैं तो उस नेक काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लेंगे तो आपकी सुन्नत भी अदा हो जाएगी और उस पर आपको सवाब भी मिलेगा और उसकी बरकतें भी आपको मिलेंगी। अगर आपने किसी नेक काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लिया तो फिर इंशाअल्लाह इसमें आपका नुकसान नहीं होगा। अल्लाह ताला ख़ुद आपका मददगार और नासिर बन जाएगा, क्योंकि आपने अपने काम को अल्लाह के नाम से शुरू किया है। बंदे का काम है असबाब इख्तियार करना। जो असबाब इख्तियार करता है और अल्लाह पर भरोसा करता है वही कामयाब होता है। एक दफ़ा का वाक़या है कि कुछ सहाबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अपनी परेशानी बयान किए कि उनका ऊँट कहीं खो गया है और मिल नहीं रहा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सलाह दी कि अल्लाह पर भरोसा रखो, क्योंकि असल भरोसा उसी पर होना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बताया कि अल्लाह पाक ही हमारे मददगार हैं। फिर कुछ सहाबा ने सवाल किया, उन्होंने कहा कि हमें अल्लाह पर भरोसा है तो क्या हमें अपने ऊँटों को ढूंढने की ज़रूरत है या छोड़ दें कि किस्मत में होंगे तो मिल जाएंगे। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहले ऊँट को बांधो फिर अल्लाह पर भरोसा करो। इसका मतलब ये है कि हमें पहले अपने हिस्से का काम करना चाहिए, यानी मेहनत करनी चाहिए, उसके बाद नतीजे को अल्लाह पर छोड़ देना चाहिए। इससे हमें सीखना चाहिए कि अल्लाह ने इंसान को मेहनत करने और कारणों पर असबाब पर अमल करने का तरीका सिखाया है। ये समझना ज़रूरी है कि केवल अल्लाह पर भरोसा करके हाथ पर हाथ धर रख कर बैठ जाना सही नहीं है।
اللہ نے ہمیں محنت کی تاکید دی ہے۔ جیسے روٹی خود سے نہیں بنتی، پہلے اناج پیدا ہوتا ہے، پھر وہ گیہوں میں بدلتا ہے، پھر آٹا بنتا ہے اور پھر روٹی۔ ہم سوچتے ہیں کہ یہ سب ہماری محنت سے ہوا، لیکن اس میں اللہ کی مدد ہے۔ اللہ ہمیں سکھا رہا ہے کہ محنت کرو اور پھر اس محنت کا نتیجہ میرے اوپر چھوڑ دو۔ بہرحال جب بھی ہم کھانا کھائیں تو پہلے ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور بسم اللہ کہہ کر کھانا شروع کرنا چاہیے، تاکہ وہ کھانا ہمارے لیے برکت اور صحت کا سبب بنے۔ اب یہ بات بھی جاننے والی ہے کہ ہمارے گلے میں دو نلیاں ہوتی ہیں، ایک نلی جو سانس کے لیے ہے اور دوسری نلی جو کھانے کے لیے۔ دونوں نلیاں بالکل برابر ہوتی ہیں اور ان کا منہ بھی ایک ہی جگہ ہوتا ہے۔ کھانا کھاتے سمے اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ گلے میں بیٹھ جاتا ہے، جو اللہ سے اجازت مانگتا ہے کہ اس نوالے کو کہاں جانا چاہیے، یہی کھانے کی نلی میں یا سانس کی نلی میں۔ اگر اللہ کی مرضی ہوتی ہے تو وہ کھانا ہمیں زندگی اور صحت کا ذریعہ بنے تو فرشتہ اس نوالے کو کھانے کی نلی میں جانے دیتا ہے، لیکن اگر کسی وجہ سے اللہ کی مرضی میں وہ نوالا سانس کی نلی میں چلا جائے تو وہ انسان کے لیے خطرے کا سبب بن جاتا ہے۔ یعنی اگر وہ لقمہ کھانے کی نلی میں جانے کی بجائے اگر وہ سانس کی نلی میں چلا جائے تو پھر انسان ختم ہو جائے گا۔ اس طرح کا حادثہ اکثر تب ہوتا ہے جب ہم جلد بازی میں یا بنا اللہ کا نام لے کر کھاتے ہیں۔ اسی لیے انسان کو ہر کام میں ساودھانی اور اللہ پر بھروسہ رکھتے ہوئے کام کرنا چاہیے۔ جب ہم اللہ کا نام لے کر کھانا شروع کرتے ہیں تو اپنے حصے کا کام یعنی احتیاط و شکر گزاری ادا کرتے ہیں، پھر باقی کی حفاظت کا ذمہ اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں۔ یہی مطلب ہے اسباب کو اپنانے اور اللہ پر بھروسہ کرنے کا۔ اسی لیے ہر نیک کام کو بسم اللہ سے شروع کرنا چاہیے تاکہ وہ کام اللہ کی رحمت اور برکت کا ذریعہ بنے۔ اسی لیے ہمیں نیک کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کرنا چاہیے تاکہ ہمارا کام برکت والا بنے۔ لیکن یہ بات بھی یاد رکھیں کہ غلط کام کرتے سمے بسم اللہ نہیں پڑھنی چاہیے، جیسے جھوٹ بولتے ہوئے، دھوکہ دیتے ہوئے، جوا کھیلتے ہوئے اللہ کا نام لینا نہیں چاہیے، کیونکہ اللہ نے غلط کاموں کی اجازت نہیں دی۔ اللہ نے کب کہا کہ آپ جوا کھیلو اور میرا نام لو؟ اللہ نے کب کہا کہ آپ جھوٹ بولو، پکاری کرو اور میرا نام لو؟ اللہ نے تو ایسا کچھ کہا ہی نہیں۔ ہمیں یہ بھی احتیاط رکھنا چاہیے کہ جب ہم باتھ روم کے اندر داخل ہو رہے ہوں، نہانے سے قبل بسم اللہ نہ پڑھیں، باتھ روم میں جانے سے پہلے ہم بسم اللہ نہیں پڑھیں، اور باتھ روم سے نکلنے کے بعد جب کپڑے پہنیں تو پھر بسم اللہ الرحمن پڑھیں۔ اللہ کی مرضی اور بندے کا اختیار۔ اللہ نے بندے کو اچھے اور برے کا اختیار دیا ہے، یعنی بندے کو یہ چھوٹ دی ہے کہ وہ صحیح اور غلط میں فرق کر سکے۔ اللہ سب دیکھ رہا ہے، لیکن یہ بندے کا اختیار ہے کہ وہ کون سا راستہ چنتا ہے۔ جب تک ہم اس دنیا میں ہیں ہمیں صحیح اور غلط کا فرق سمجھنا ہے اور خود کو نیک کاموں میں لگانا ہے۔ اللہ کی پکڑ سخت ہے، اس دنیا میں اللہ ہر چیز دیکھ رہا ہے۔ جب انسان گناہ کرتا ہے تو وہ سوچتا ہے شاید یہ اللہ کی مرضی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی مرضی نہیں بلکہ اجازت ہے۔ اللہ نے انسان کو اجازت دی ہے کہ وہ اس دنیا میں چاہے جیسا چاہے ویسا کرے، لیکن آخرت میں ہر چیز کا حساب لیا جائے گا۔ آخر میں ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمارا اصل مقصد اللہ کے بتائے ہوئے صحیح راستے پر چلنا ہے۔ ہر نیک کام کو اللہ کے نام سے شروع کرنا چاہیے اور برے کاموں سے بچنا۔ جب ہم اللہ کے بتائے ہوئے طریقے سے اپنی زندگی میں عمل کریں گے تو اللہ ہمیں اس دنیا میں اور آخرت میں کامیابی عطا کرے گا انشاءاللہ۔ آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ سے ہم سبھی کو صحیح راہ پر چلنے کی توفیق دے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے ساتھ کرے۔ آمین ثم آمین۔